अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, एजाज कुरैशी टोरंटो कनाडा से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है आज का द एजाज कुरैशी शो का बड़ा न्यू एपिसोड लेकर। और चूँकि रमज़ान मुबारक हैं और इसके अलावा कोरोना वायरस फिर अपने उरूज पर है, तो हम लोग सब अपने अपने घरों में दुबके हुए हैं और तरावियाँ और नमाजें सब घरों पर अदा हो रही हैं। बाहर जाने का बिल्कुल मौका नहीं मिलता है और मसाजिद भी लॉकडाउन में हैं, बंद हुई हुई हैं। बल्कि जो मसाजिद में अफ्तारी बहुत सारे लोग यहाँ पर टोरंटो एरिया में कनाडा में ये करते हैं कि जो भी उनकी खैरात ज़कात होती है, खैरात ज़कात तो खैर मुस्तहिकीन को जाती है, जो भी खैरात वगैरह होती है वो चंदा जो है वो मस्जिद वाले जमा करते हैं और ये जुमा में जो चंदा आता है और हज़ारों डॉलर्स की तादाद में वो चंदा माशाल्लाह से जमा होता है, तो उससे फिर ये मुखय्यर हजरात अपने अफ्तारी के दिन वहाँ पर बुक कर लेते हैं कि जी मैं फला दिन की अफ्तारी मैंने करानी। फिर वो हस्बे तौफीक जो कुछ भी उनके पास होता है वो लेकर के आते हैं और वहाँ पर सब हम बैठ करके अफ्तारी मस्जिद में किया करते थे। लेकिन चूंकि कोरोना डेज हैं तो आजकल निज़ाम यहाँ पर ये हुआ है कि अगर आपने अफ्तारी करनी है मस्जिद के साथ तो आप उनको फ़ोन कर दें, वो आपकी अफ्तारी तैयार रखेंगे ड्राइव थ्रू पे। जैसे ड्राइव थ्रू होता है मैकडॉनल्ड में या KFC में, इस तरह के ड्राइव थ्रूज उन्होंने बना लिए हैं और वहाँ से आप टाइम पे जा कर के अपनी अफ्तारी पिक कर लीजिए। तो बड़ा एक अच्छा इंतज़ाम, सवाब कमाने का वही अभी तक मौका लोगों के पास मौजूद है और लोग इसमें जो शामिल हो रहे हैं और जो भी सवाब ज़ाहिर है कि सवाब की तादाद उसकी क्वांटिटी इस माह में ज़्यादा हो जाती है, तो हर आदमी सवाब समेटने की कोशिश करता है। आज हम एक ख़ास शो आपकी फरमाइश पर लेकर के आए हैं। पिछला शो हमने अपनी इन मेहमान के साथ किया और आप लोगों ने बहुत बहुत पसंद किया। आप सब लोगों की पजीराई का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत नात पढ़ती हैं और आवाज़ में इनकी जो सोज़ है अल्लाह ताला ने अता फरमाया है। हमारी ये दुआ है कि अल्लाह ताला उसको इसी तरह कायम और दायम रखे। एक मुनफरिद स्टाइल में नात पढ़ती हैं माशाल्लाह, फ़ायज़ा कामरान। आप पहले भी इनको शो पर देख चुके हैं और इनका ताल्लुक़ कराची पाकिस्तान से है। माशाल्लाह से फेमस नशीद आर्टिस्ट हैं और वोकलिस्ट हैं, बहुत ज़बरदस्त पढ़ती हैं। आपने मेरी वॉल पर इनकी तला अल बद्र अलैना का मैंने छोटा सा क्लिप लगाया था, बहुत खूबसूरत नात मेरे दिल के बहुत करीब, और फ़ायज़ा ने परफॉर्म की। इन्होंने मल्टीपल टेलीविज़न चैनल्स पर काम किया है, वहाँ परफॉर्म किया है कराची में और कराची से बाहर, और बहुत सारी रमज़ान ट्रांसमिशंस इन्होंने की हैं और बड़े अरसे से माशाल्लाह नात ख़्वानी करती चली आ रही हैं। वेलकम कहते हैं अपने शो पे फ़ायज़ा कामरान साहब को। अस्सलाम वालेकुम फ़ायज़ा। वालेकुम अस्सलाम। जनाब सबसे पहले तो आपको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। और मुझे मालूम है कि ये रमज़ान ज़रा सा पिछले रमज़ानों के मुकाबले में डिफरेंट है, क्योंकि अब लोग नमाजें भी घरों में पढ़ रहे हैं अपने और तरावियाँ भी अपने घरों में पढ़ रहे हैं। तो अल्लाह ताला हम सब पर आसानियाँ फरमाए और हमें हिम्मत और इस्तकामत अता फरमाए कि हम इस मुश्किल वक्त को अच्छे से हम इसको फेस कर सकें और सेहतमंद रह सकें। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये ऐसी किलर बीमारी है कि आपको पलक झपकने में ये पकड़ती है और पलक झपकते आदमी का खात्मा हो जाता है, पता नहीं चलता। ये फौरन जाकर के आपके सांस का निज़ाम जो है उसको चोक कर देती है एंड दैट्स इट, बंदा खत्म। तो इसलिए हुकूमती जो अहकामात हैं उन पर अमल कीजिए, खुद भी सेफ रहिए और दूसरों को भी सेफ रखिए। ये हमारा एक छोटा सा मैसेज हम देते हैं शुरू में प्रोग्राम के। फ़ायज़ा, हमने आपसे बातें की थी आपके बचपन के बारे में, लास्ट शो में हमने पूछा था, वो चीज़ अब मैं दोबारा नहीं आपसे पूछूंगा। हाँ, अगर कोई और वाकया कोई उसके अलावा जो आपने पिछली दफ़ा शेयर किया था उसके अलावा अगर कोई जहन में आपके आता है तो ज़रूर हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर कीजिए, कोई ऐसा नाकाबिले फरामोश वाकया जो आपको याद हो। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका और आपके चैनल के तमाम ही व्यूअर्स का जिन्होंने हमारे इस सेशन को बहुत ज़्यादा पसंद किया और स्टार्ट किया कि हम दोबारा एक ऐसी नशिस्त यहाँ जमाएं। और इसमें मेरे भी बहुत सारे दोस्त शामिल हैं जिन्होंने सेशन को बहुत पसंद किया और आपका प्रोग्राम बहुत फेमस है, तो लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और बहुत देखते हैं यहाँ पाकिस्तान में भी। तो तमाम ही बैरून मुल्क जो मेरे फॉलोअर्स हैं और आपके चैनल के देखने वाले उन सब ने बहुत पसंद किया, उनका बहुत शुक्रिया।
तो उनकी फरमाइश पे ही एक्चुअली आज हमने ये दोबारा जमाई है। और इतना जल्दी अमूमन मैं ऐसा करता नहीं हूँ कि एक मेहमान को फिर मैं 1-2 महीने का वक्फा दे करके फिर मैं दोबारा जहमत देता हूँ उनको, ताकि थोड़ी सी बातें जमा हो जाएं, थोड़ी एग्जैक्टली हाँ। लेकिन वो इतना इसरार था, और इसका जो है ज्यादा सेहरा जाता है हमारी बहुत जबरदस्त व्यूअर बुशरा साहिबा को, बुशरा बिलाल को, और उनकी पुरजोर फरमाइश पर हमें ये इकदाम उठाना पड़ा। और भी बहुत सारे दोस्तों ने फरमाइश की, तो इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया फैज़ा आपका। कमेंट्स भी आ रहे हैं आप सब लोगों के। तमाम व्यूअर्स से मैं ये कहूँगा कि अगर आपको फ़ायज़ा कामरान साहिबा से अगर कोई नात सुननी है या कोई भी कलाम सुनना है, तो आप कमेंट के ज़रिए हमें बताइए, और इंशाल्लाह अगर इनको ये नात याद हुई तो इंशाल्लाह ज़रूर वो प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। सबसे पहला कमेंट आया जनाब सुहेल असगर भाई के पास से, उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सुहेल भाई, थैंक यू सो मच। हमारे रेगुलर व्यूअर हैं और बड़े इंटेलेक्चुअल माशाल्लाह से व्यूअर हैं। समीरा भट्ट आ गई हमारे साथ जनाब, ऑल द वे फ्रॉम स्वीडन, और अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू कह रही हैं जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। और सर जी ਤੁਹਾਨੂੰ आजकल की होया है? मुझे रमजान हो गया है। देखिए, जो वो कहते हैं ना, जैसा देश वैसा भेस, ठीक है ना, लेकिन परदेश में अगर अपना भेस जो है वो बदला जाए तो फिर क्या बात है, उसका मजा जो है वो दोबारा हो जाता है। सूट टाइयां और ये अटरम शटरम चीजें तो चलती रहती हैं, लेकिन जो अपना जो ड्रेस है, हाँ जी, अपना ड्रेस है, ये देखिए आप गिलगिती टोपी, और इस दफा मैं जब गिलगित गया था वहां से लेकर के आया, बड़ी संभाल के इसको मैं अपनी जान से अजीज रखता हूँ मैं। और तो रखना पड़ता है, ये जो चीज है, हाँ फैदर ये खराब ना हो जाए, तो ये बड़ा एक इसका बड़ा मसला होता है। बट थैंक यू सो मच फॉर पॉइंटिंग दैट आउट, आप लोगों ने नोटिस किया, बहुत शुक्रिया। हमारे बड़े प्यारे दोस्त और बड़े शुरू के दिनों के मेरे साथी रहमत भाई बलूचिस्तान से हमारे साथ हैं, कह रहे हैं वाचिंग, थैंक यू सो मच जनाब। और अस्मा हुसैन हमारे साथ हैं, कह रही हैं जबरदस्त फ़ायज़ा, बहुत शुक्रिया अस्मा, थैंक यू सो मच, और हमारे साथ जुड़ी रहिए जनाब। देखिए आपकी हम पेशा हम पल्ला माशाल्लाह से मारिया माजिद हमारे साथ आ गई, और कह रही हैं कि माशाल्लाह क्या बात है सर, टोपी से सलामत रहिए, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर, बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाल्लाह मारिया को आप कल इंशाल्लाह हमारे साथ शो पर देखेंगे। रमज़ान में मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि ज़्यादातर जो है वो इस तरह के शोज़ नात पर मैं करूँ, और बहुत मैंने रिक्वेस्ट अपने तमाम नात ख्वानों से की है जितने मेरे ग्रुप में शामिल हैं कि आप लोग आइए, आगे बढ़िए, और आकर के थोड़ा सा हमारे साथ नातों के प्रोग्राम कीजिए। बाकी प्रोग्राम्स भी इंशाल्लाह रखेंगे, लेकिन ज़्यादातर मौसीकी से इस महीने में ज़रा दूर रहूँगा मैं, क्योंकि ये बरकतों का मुबारक महीना है। तो चूँकि मौसीकी के प्रोग्राम भी मैं करता हूँ, लेकिन माह रमज़ान में नहीं करूँगा। इंशाल्लाह ईद के बाद फिर हल्ला गुल्ला ज़रूर करेंगे। चलें जनाब, बहुत शुक्रिया आपका। मारिया जुड़ी रहिए आप हमारे साथ। और हसन रजा भाई हमारे साथ हैं, कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम हुजूर, जानते हैं ये नात सुना दें। बिल्कुल जी बिल्कुल, इंशाल्लाह ज़रूर नात भी सुनाएंगी, बिल्कुल क्यों नहीं। इन्होंने टैग किया वाजिदुल्लाह भाई को, बहुत शुक्रिया। अस्मा हुसैन सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, कह रही है कि अच्छा प्रोग्राम होता है आपका, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, सो नाइस ऑफ यू। और हसन रजा भाई फरमा रहे हैं कि जी माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मैं हमेशा ये कहता हूँ अपने शो में कि प्रोग्राम अच्छा होता है हमारे मेहमानों की वजह से और आप दोस्तों की वजह से, कि आप लोग आते हैं और शामिल होते हैं। एक नात मुझसे भी सुन लें जी, इंशाल्लाह ज़रूर आपसे भी नातें सुनेंगे, और बहुत सारी बातें आप मुझसे इनबॉक्स पे कनेक्ट होइए इंशाल्लाह ज़रूर, और अपनी चंद नातें मुझे सैंपल के तौर पे इनबॉक्स कीजिए, तो इंशाल्लाह ज़रूर फिर आपसे हम रब्ता करते हैं। अच्छा जनाब, तो फ़ायज़ा हमेशा आपको मालूम है प्रोग्राम का फॉर्मेट कि हमद बारी ताला से हम अपने प्रोग्राम का स्टार्ट करते हैं, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि कोई हमद बारी ताला आप प्रोग्राम में शामिल कीजिए प्लीज़। ज़रूर।
जल्ले शान अल्लाह, सदा मेरी पहुँचेगी अर्शे मोला, अल्लाह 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 अल्लाह, जल्ले शान अल्लाह, सदा मेरी पहुँचेगी अर्शे मोला, अल्लाह अल्लाह, जल्ले शान अल्लाह। मैं बंदा हूँ तेरा, तू मेरा खुदा है, तेरा आसरा था, तेरा आसरा है, किसी से मैं मांगूं तो क्यों माज़ अल्लाह, अल्लाह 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 अल्लाह, जल्ले शान अल्लाह, मेरी पहुँचेगी अर्शे मोला, अल्लाह अल्लाह, जल्ले शान अल्लाह। यहाँ भी वहाँ भी, यहाँ भी यहाँ भी, बयां भी ज़ुबां भी, मकाला मकां भी, शम्सो कमर में है तेरी तजल्ला, अल्लाह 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 अल्लाह, जल्ले शान अल्लाह, सदा मेरी पहुँचेगी अर्शे मोला, अल्लाह अल्लाह, जल्ले शान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सदा ही पहुंचेगी अर्शे मौला। सुभान अल्लाह, बहुत ज़बरदस्त कलाम, जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया जनाब। बहुत सारे कमेंट्स प्रोग्राम में आ गए हैं और इंशाल्लाह प्रोग्राम में वो कमेंट शामिल करते हैं। और यहाँ तक हमने देखा था कमेंट, हसन रज़ा भाई कह रहे थे, एक नाथ जी बिल्कुल आपका आ गया था जनाब, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत शनाख्वां फ़ायज़ा साहिबा, गुड लक, थैंक यू सो मच जनाब। देखिए अच्छा, मज़े की बात ये होती है फ़ायज़ा कि जब आपके जो फेलो नाख़्वां हैं, आर्टिस्ट हैं, नशीद आर्टिस्ट, अगर वो आपके काम को अप्रिशिएट करते हैं आकर के, तो इससे दो चीज़ें साबित होती हैं। एक तो उनका अपना बड़ापन कि वो तशरीफ़ लाए और आकर के अपने हम पल्ला हम पेशा लोगों की उन्होंने हौसला अफजाई की, ये चीज़। और दूसरा ये है कि फिर जो कलाम पढ़ रहे हैं, जो मेहमान हैं हमारे, उनकी हौसला अफजाई और उनको अप्रिशिएट करते हैं, तो उससे बहुत एक हिम्मत बनती है। क्योंकि मैं हर फील्ड में ऐसा होना चाहिए। हाँ, हर फील्ड में ऐसा होना चाहिए। ऐसा होना चाहिए, हमारी फील्ड में है अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। हम जो काम कर रहे हैं, हम अल्लाह ताला का नाम ले रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले रहे हैं, तो हमारे दिल की हर किस्म की कदूरत से पाक होने चाहिए। इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने साथ जो भी लोग हैं, आप उनको अपने साथ लेकर चलें। और फिर अल्लाह ताला कहता है आप दूसरों के लिए राहें हमवार करें, तो मैं आपके लिए राह हमवार करूंगा, मैं आपके लिए राहें खोलूंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह फील्ड में
अभी भी दिलों में गुंजाइश मौजूद है, प्यार मोहब्बत है। माशाल्लाह। मैं चाहती हूँ, मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह करे दुनिया की हर फील्ड में तमाम काम करने वालों के दरमियान आपस में ऐसी ही मोहब्बत और ऐसी ही ऐसे ही मोहब्बत है। भाईचारा कायम रहे। आमीन सुम्मा आमीन, बहुत शुक्रिया। तो जनाब ये था कमेंट मारिया साहिबा का। अस्मा हुसैन फरमा रही हैं कि जी फायजा बहुत अच्छी नात ख्वान। जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। अस्मा खुद बहुत जबरदस्त आरजे हैं और माशाल्लाह। अच्छा, रेडियो पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है माशाल्लाह। और मेरे इनके साथ भी मेरे काफी सारे शोज हुए और हम जब भी अरे शो वाह, करते हैं बहुत अच्छा शो होता है। क्या तो बात है। ये खुद भी माशाल्लाह बहुत अच्छा बोलती है। अच्छा, चलिए तो इनको जी भी हम किसी दिन इंशाल्लाह प्रोग्राम में मदू करेंगे, जरूर मेहमान बनाएंगे जरूर। इंशाल्लाह जरूर। बहुत शुक्रिया अस्मा हुसैन साहब आपका। अगला कमेंट जनाब आया हमारे पास बुशरा बिलाल साहबा का, आ और गई, उठ गई, आ शुक्र गई है। बुशरा बिलाल साहबा, और हम अभी बात तक ऑफ बिहाइंड द कैमरा बात कर ही रहे थे हम आपके बारे में बुशरा, और कैमरा पे भी हमने आपका नाम लिया, बात की कि आपकी पुरजोर फरमाइश पर जो है वही प्रोग्राम हम दोबारा इतनी जल्दी फायजा कामरान साहबा के साथ हम लेकर के आए। बुशरा बिलाल के बारे में बताऊं आपको कि जो लोग नहीं जानते, बहुत ज़बरदस्त शख्सियत की मालिक, ट्रिपल मास्टर्स इन्होंने किए हैं और अब आगे भी पढ़ाई करने का इरादा रखती है माशाल्लाह। और फर्स्ट पोजीशन हासिल की इन्होंने। 50 से ज़्यादा OSTs इन्होंने गाए हैं और बहुत ज़बरदस्त इनके जो गले के अंदर जो इनकी जो खरजदार आवाज़ है ना, वो बहुत ज़बरदस्त है और बड़ी यानी एक शौक के साथ गाती हैं और बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मर है। तो जनाब बुशरा साहबा क्या फरमा रही हैं, कह रही हैं कि जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जनाब, थैंक यू, ग्रेट टू सी फायजा कामरान अगेन इन योर शो। आपका बेहद शुक्रिया जनाब। बिल्कुल, इसमें शुक्रिया की कोई बात नहीं है, हमें भी बहुत खुशी हुई इनको दोबारा बुलाकर, ज़हमत देकर, और कि आपने ऑडियंस के पुरजोर फरमाइश पर फायजा को दोबारा इनवाइट किया। जी बिल्कुल बिल्कुल जनाब, ऑडियंस की वजह से ही तो शो चलता है हमारा, तो ऑडियंस की फरमाइश जो है वो हमारी सर आंखों पर, बिल्कुल। और आइंदा भी करेंगे, बिल्कुल करेंगे इंशाल्लाह जनाब, बिल्कुल, क्यों नहीं करेंगे। अगर इनके पास वक्त होगा तो ये इनका अपना शो है, एनी टाइम इन्होंने सिर्फ एक मैसेज करना है कि जी मैं आ रहा हूं, दैट्स इट। बहुत खूबसूरत प्रोग्राम है आपका जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये खूबसूरत, मैंने पहले अर्ज किया था कि सब आप लोगों की वजह से होता है माशाल्लाह, और यकीनन आज का प्रोग्राम भी बहुत यादगार और अच्छा जाएगा। बेस्ट रिगार्ड्स, बहुत बहुत शुक्रिया फायजा आपका, बुशरा आपका, थैंक यू सो मच। फिर फरमा रही सुभान अल्लाह जनाब, आप जब कलाम पढ़ रही थी ये कमेंट जब आया था, माशाल्लाह कहा अस्मा हुसैन साहिबा ने, सुहेल असगर भाई हस्बी रब्बी जल्लल्लाह सुना है। ये यार आप वहां बैठ करके माइंड तो नहीं रीड करते आप इंडिया में, सुहेल असगर भाई इंडिया से हैं हमारे भाई। अच्छा। आप यकीन कीजिए, और मैं इसमें बिल्कुल मुबालगा आराई नहीं करूंगा, कि अगले कलाम की फरमाइश में हस्बी रब्बी की करने वाले थे। तो वो इन्होंने कर दी जनाब, बहुत शुक्रिया। और सुभान अल्लाह माशाल्लाह कह रहे हैं हसन रजा भाई, थैंक यू सो मच। वाजिदुल्लाह भाई को टैग किया था अभी इन्होंने, आ गए हमारे साथ, कह रहे हैं माशाल्लाह एजाज फैशी कैनेडा वाला साहब चित्राली टोपियाँ, जी बिल्कुल, गिलगित चित्राल जनाब, सब अपना है और बड़ा मज़ा आता है वहाँ जा कर के। बुशरा बिलाल सुभान अल्लाह कह रही थी, और वाजिदुल्लाह भाई ने कहा बहुत प्यारे लग रहे हैं आप, बहुत बहुत शुक्रिया भाई, जज़ाकल्लाह खैर, थैंक यू सो मच। और कुछ हमारे मेहमानों की भी तारीफ कर दिया करें, खैर मैं तो हूँ ही प्यारा। अस्मा हुसैन फरमा रही हैं कि जी मेरे शो में भी आ चुकी हैं फायजा और बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा। जी बिल्कुल बिल्कुल, अभी उसी का तस्करा हम कर रहे थे माशाल्लाह, बिल्कुल। और हसन रजा भाई फरमा रहे हैं कि जी एजाज साहब प्लीज आज एक नात आप भी सुनाइएगा। अरे यार, मैं बहुत पढ़ना चाहता हूँ लेकिन आवाज ही साथ में देती है, ऐसी भौंडी आवाज है कि आप लोग भाग जाएंगे, तो इसलिए मैं कोशिश नहीं करता। लेकिन नहीं, कोई बात नहीं, अगर आपको शौक है तो फिर आप जरूर पढ़ें, आवाज मैटर नहीं करती, आपका जज्बा और शौक। चलिए इंशाल्लाह किसी दिन मैं जरूर प्रोग्राम में शामिल हूँ। आपका जो अब नेक्स्ट आपके साथ प्रोग्राम करेंगे उसमें जरूर करूंगा मैं इंशाल्लाह, वादा। ठीक है। वाजिदुल्लाह भाई फरमा रहे कि सर अगले शो में आप पश्तो ड्रेस में आना, और सर पश्तो का देखें ना आप, ये गिलगिती टोपी ये वहाँ पे भी सरहद में भी पहनते हैं लोग, फिर ये शॉल भी, अब वो अजरक नहीं है आज मेरे साथ, कल अजरक थी
اور سندھی ٹوپی تھی, کل سندھ کا ڈریس کیا ہوا تھا, آج میں نے تھوڑا سا یہ چترالی افغانی پشتو تھوڑا سا میں نے ڈریس اپ کیا ہوا ہے, شال کو بھی میں نے اسی اسٹائل میں ڈالا ہے آپ کی طرح, تو برداشت کر لیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ, انشاءاللہ ضرور. اور اگر آپ مجھے پشتو ڈریس میں دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک مجھے فیڈ ایکس کر دیجئے, بھیج دیجئے, انشاءاللہ میں ضرور پہن کے بیٹھ جاؤں گا. اسما کہہ رہی ہیں کہ جی بہت شکریہ فائزہ, آپ کی محبت ہے اور آپ خود بہت اچھی ہیں. بالکل بالکل ایسے فائزہ کہہ رہے ہیں کہ جی مہمان بھی پیاری ہیں ماشاءاللہ, آواز بھی بہت پیاری ہے ماشاءاللہ. بہت شکریہ. یہ بات ہوئی نا, لیکن اب آپ نے بیلنس کر دیا نا, ورنہ تو پھر ہماری مہمان ناراض ہو جاتی کہ سب اپنی اپنی تعریفیں کرواتے رہتے ہیں, آپ پیسے دے کے اپنی تعریفیں کرواتے رہتے ہیں آپ. تو کیوں نہ حسبی ربی جل اللہ کی طرف چلیں ہم. بالکل بسم اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میں سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میں سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. سمت نبی بو جہل گیا, آقا سے اس نے یہ کہا کہ گر ہو نبی بتلا ذرا میری منگی میں ہے کیا. نبی بو جہل گیا, آقا سے اس نے کہا گر ہو نبی بتلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا, مٹھی سے کنکر بولا لا الہ الا اللہ. حسبی ربی اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. اور وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے, دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے, دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پر پھر بھی زبان سے جاری تھا لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ, ماشاء اللہ, بہت خوبصورت کلام جناب, اور یہ مجھے بہت پسند ہے. اور اس کی بھی ویڈیو آپ کی جو ہے بہت زبردست ویڈیو بنی ہوئی. آپ کی ویڈیو پروڈکشن جو ہے وہ بڑے کمال کی ہوتی ہے. یہ میں آپ سے کسی دن آف دا ریکارڈ آپ سے میں ذرا پوچھوں گا کہ ویڈیو پروڈکشن آپ کی کون کرتے ہیں اور کہاں ہوتی ہے. بڑی زبردست ماشاء اللہ. بہت شکریہ آپ کا. بہت سارے کامنٹس ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے پاس جناب, کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان تمام کو لے سکیں. اور حسن رضا بھائی کہہ رہے ہیں کہ جی
میں خوش نصیب ہوں جو آپ سے ملاقات بھی ہو چکی ہے. آپ کو اللہ نے بہت عزت دی ہے ماشاءاللہ. جناب بہت بہت شکریہ. دیکھیے عزت اور ذلت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے. بالکل وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے. لیکن اس کو حاصل کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں انسان میں اللہ تعالیٰ نے اگر اس کے حکم کے مطابق ہم اپنی زندگی گزارنا شروع کر دیں تو میں یہ بالکل گارنٹی کے ساتھ 100% گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ عزت اور یہ مقام اور یہ دولت یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ خود بخود راستے کھولتا چلا جاتا ہے. بے شک اللہ کے ہاتھ میں ہی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ ہی نوازتا ہے, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ کچھ پرسنٹ انسان کے اپنے ہاتھ میں بھی کچھ پرسنٹ باقی اللہ اس طرح سے کہ آپ اپنے جو آپ نے بات کہی کہ اللہ تعالیٰ کے کام کے مطابق اگر ہم زندگی اپنا دنیا اور دین دونوں کو بیلنس کر کے چلتے رہیں تو پھر یقیناً کامیابی آپ سے دور نہیں رہے گی. تو تھوڑا سا کچھ آپ کے بھی ہاتھ میں تھا, اگر آپ صرف اور صرف دعا کرنا بے شک بہت اچھی بات ہے, لیکن کوشش کرنا بھی کوشش بھی کرنی ہے ہم نے, پھر انشاءاللہ ہمارا جو بھی مقصد ہوگا ہمیں اس میں کامیابی حاصل ہوگی اور اللہ تعالیٰ عزت اور سرور نوازے گا. بالکل بالکل بہت شکریہ. اور اسما حسین فرما رہی ہیں کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جناب بہت شکریہ بہت شکریہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت شکریہ جناب. بشرا بلال بھی سبحان اللہ فرما رہی ہیں, تھینک یو. اور اسما حسین سبحان اللہ کہہ رہی ہیں, بہت شکریہ. حسن رضا بھائی کہہ رہے ہیں کہ جی بنا مائک کے پڑھیں فائزہ. فائزہ آپ ہی ماشاء اللہ آپ کی آواز کو مائک کی ضرورت نہیں. ہاں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن بس وہ ایک ماحول ہوتا ہے, ایک اسٹائل ہوتا ہے, وہ ایک سیٹ اپ ہے. تو اس کے اصل میں آپ کو پتا ہے کہ ابھی یہاں پر روزہ افطار ہوا ہے نا, جی بالکل, تو تھوڑا سا انرجی لیول ہمارا کم ہوا ہوتا ہے, تو اس کے لیے بوسٹ تھوڑی چاہیے. دیر میں وہ پھر اس کے لیے بس یہ سہایتا کرتے تاکہ آپ لوگ تک پراپر آواز میری پہنچ سکے, کہیں ڈسٹریکشن. ایسے ہی بالکل صحیح. سہیل اصغر بھائی فرما رہے ہیں کہ جی شکریہ فائزہ, بہت ہی خوبصورت آواز کی مالک ہیں آپ ماشاء اللہ. بہت شکریہ. آمنہ عمر ہمارے ساتھ آ گئی جناب کھیوڑا سے, اور بڑی پیاری دوست ہماری کہہ رہی ہیں لکنگ ویری نائس. تھینک یو جی, بہت شکریہ بہت شکریہ. وہی میں نے عرض کیا کہ خوبصورتی آپ کی اپنی آنکھوں میں ہوتی ہے, دوسرے آدمی کا اس میں کوئی کمال نہیں ہوتا. تو بہت شکریہ بہت شکریہ. اچھا جناب, تو اگلے کلام کی طرف بڑھتے ہیں, اور میں آپ سے درخواست کروں گا فائزہ صاحبہ کہ کیوں نہ آپ یا حبیبی یا مولائی سیدی یا حبیبی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سیدی یا حبیب مولائی سیدی یا حبیب مولائی کیجیے مسیحائی سیدی یا حبیب مولائی سیدی یا حبیب مولائی رحمت دو جہاں بہار کرم ہے فقط آپ ہی سے
ہے فقط آپ ہی سے میرا بھرم، آپ ہے جان و دل کی رانی، سیدی یا حبیبی مولائی، سیدی یا حبیبی مولائی، غم کے ماروں کی لاج رکھ لیجیے، ہم بے نواؤں پہ بھی کرم کیجیے، بے نواؤں پہ بھی کرم کیجیے، آپ کے نام کے ہے شہدائی، سیدی یا حبیبی مولائی، سیدی یا حبیبی مولائی، کیجیے کیجیے مسیحا سیدی یا حبیبی مولائی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، جزاک اللہ، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت خوبصورت کلام۔ اور کچھ کامنٹس لے لیتے ہیں پروگرام میں۔ اور آمنہ عمر کھیوڑا سے کہہ رہی ہیں کہ ماشاءاللہ بہت شکریہ جناب، تھینک یو سو مچ۔ عائشہ نذیر ہماری دوست ہیں لاہور سے، کہہ رہی ہیں کہ ماشاءاللہ لوکنگ گریٹ، تھینک یو سو مچ جی، بہت شکریہ۔ اور سہیل اصغر بھائی فرما رہے ہیں کہ جی کرم مانگتی ہوں عطا مانگتی ہوں، سنا دیں پلیز۔ آخر میں ضرور پیش کروں گی، آخر میں انشاءاللہ دعا یہ کلام ہے تو انشاءاللہ اس کو ہم پروگرام کے آخر میں ضرور شامل کریں گے۔ اور بالکل حسن رضا بھائی کریں گے جی، فائزہ آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، مولا علی صلی اللہ علیہ وسلم کی منقبت پڑھ دیجیے گا جی۔ بالکل، دیکھیے انشاءاللہ سیکوینس ہم یہ رکھتے ہیں پروگرام کی، حسن بھائی آپ کو معلوم ہوگا، آپ دیکھتے رہتے ہیں پروگرام، کہ ہم شروع میں حمدیہ کلام سے، حمد باری تعالیٰ سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں، اس کے بعد میں نعتیہ کلام ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد میں جو ہے وہ ہم منقبت اور پھر دعا۔ تو بالکل یہ اسی طریقے سے ہم اس پروگرام کو انشاءاللہ آگے بڑھائیں گے، تو بالکل آپ کی فرمائش سراخوں پر انشاءاللہ ضرور پوری کریں گے۔ اچھا جناب، ہوا یہ کہ بہت سال پہلے، 10-15 سال پہلے، ہاں تقریباً اتنا، یہاں پر ایک ادارہ ہے جامعہ اسلامیہ، اور جامعہ اسلامیہ جو ہے وہ قاری وحید ظفر قاسمی صاحب کے بڑے بھائی ہیں یہاں پر، مولانا آصف قاسمی صاحب، ان کا وہ ادارہ تھا، ابھی بھی ہے۔ اور چونکہ محلے کی وہ بڑی مسجد تھی تو وہیں پر جانا ہوتا تھا، تو اس طرح مولانا صاحب سے بھی ہماری سلام دعا ہو گئی اور بہت اچھی۔ تو وہاں پر پہلی دفعہ، یہ 10-12 سال پہلے کی بات ہے، قاری وحید ظفر قاسمی اور الحاج خورشید احمد اور سید صفی الدین رحمانی صاحب تشریف لائے، اور ان کے ساتھ اتنی اچھی ہماری انڈرسٹینڈنگ ہو گئی کہ وہ جہاں جہاں جس شہر میں وہ جاتے تھے ان کے ساتھ ساتھ ہم جایا کرتے تھے۔ اور یہ تینوں حضرات اتنی شفقت فرماتے تھے، اللہ تعالیٰ الحاج خورشید احمد کو غریق رحمت کرے، بہت محبت کرنے والے انسان تھے۔ تو ان کا ایک کلام جو آپ نے بھی پڑھا ہے، اور بڑا خوبصورت کلام ہے وہ، میں ہی سمجھتا ہوں کہ تقریباً ہر نعت خواں نے وہ کلام ضرور پڑھا ہے۔ تو اور میرا جو چھوٹا والا بیٹا ہے وہ بھی جب چھوٹا سا تھا، اس وقت کوئی 3-4 سال کا تھا، تو وہ بھی اپنی کاوش کرتا تھا، کوشش کرتا تھا کہ وہ کلام پڑھے۔ اور میری والدہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی غریق رحمت کرے، ان کو بھی یہ کلام بہت پسند تھا، پڑھتی تھی۔ جشن آمد رسول ضرور میں شامل کروں گی۔ ایک بار اچھی سی بات آپ کو بتانا چاہوں، خورشید احمد صاحب کے حوالے سے جو آپ نے کہی،
میری والد اور والدہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے پروگرام میں کہ دونوں کا تعلق پانی کی پیر سے تھا. تو جس وقت میری والدہ 1980 کی میں یہ بات آپ کو بتا رہی ہوں کہ جس وقت وہ ریڈیو سے منسلک تھی اور آسانی کیا کرتی تھی تو اس وقت الحاج خورشید احمد صاحب نے جو ہے میری والدہ کو اپنی بہن بنایا تھا. ارے واہ. جی, اور اس طرح سے ہم لوگ بچپن ہی سے میں بہت ہی چھوٹی تھی, سمجھ لیں اتنی چھوٹی تھی کہ وہ مجھے کبھی کبھی بولتے تھے. تو اس وقت سے وہ ہماری نانی کے گھر کا بڑا بہت آنا جانا تھا, اور بچپن ہی سے میرے منہ پہ یعنی کہ یہ ہوا کہ میں ان کو, تو بہت ہی شفیق انسان تھے, بہت ہی نفیس انسان تھے, بہت نفیس, بہت ڈاؤن ٹو ارتھ تھے, ڈاؤن بہت ہی ٹو ڈاؤن ارتھ. ٹو ارتھ. ہاں, آپ یقین کیجئے کسی پروگرام میں اگر میں ان کے ساتھ نہیں بھی گیا اور بعد میں وہاں پہنچا ہوں تو باقاعدہ نام لے کر کے جو ہے وہ نعت کا ایک شعر عنایت فرماتے تھے کہ جی ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے آپ سنیے, اور بڑا مزہ آتا تھا. آپ یقین کیجئے بڑے اچھے. یعنی کہ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی کافی سارے رشتے ہیں کہ جو ہم بنا لیتے ہیں, لیکن کسی بھی وجہ کے سبب ہم انہیں نہیں نبھا پاتے. لیکن انہوں نے جس وقت وہ جو رشتہ بنایا تھا, میری امی کو انہوں نے بہن کہا تھا, انہوں نے وہ اس طرح نبھایا کہ لگتا تھا وہ ہمارے فیملی ممبر میں سے ہیں. جب تک وہ حیات تھے ہمارا ان کے گھر بھی کافی آنا جانا تھا. جب جس وقت امی بتاتی ہیں کہ جس وقت ریڈیو پاکستان میں یہ لوگ سب ایک ساتھ ہوتے تھے تو کبھی ایسا ہوتا تھا تو وہ باقاعدہ امی کو گھر تک چھوڑنے آتے تھے کہ کیونکہ یہ لوگ بائی بس سفر کیا کرتے تھے, تو امی کو چھوڑنے آتے تھے گھر کے, بتاتے تھے حالات. وہ اتنے ڈاؤن ٹو ارتھ تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو شہرت اس مقام پہ پہنچایا, ان کو کتنی عزت عطا کی جس کے وہ بے شک حقدار تھے. لیکن اس کے باوجود وہ ان کے اندر جو انکساری تھی, جو محبت کا ایلیمنٹ تھا, وہ بے مثال تھا. آج کل کی دنیا میں دیکھتی ہوں کہ اگر کسی کو تھوڑی سی بھی فیم مل جائے تو بڑا مشکل ہے کہ اس کو فوراً احساس ہو جاتا ہے. جی, اس کو فوراً احساس ہو جاتا ہے کہ اب ہم عام شخصیت نہیں رہے. تو لیکن پہلے کے لوگوں میں پھر بھی یہ ایلیمنٹ موجود تھا اور یہ بڑے خوبصورت تھا. اور حسان بن خورشید ان کے صاحبزادے ہیں, اور اللہ کا کرم دیکھیے آپ, اور کمال دیکھیے اللہ تعالیٰ کا کہ ان کی آواز میں بھی ماشاءاللہ سے وہی خوش الانی میں ان میں الحاج خورشید احمد بھائی کو دیکھ پاتا ہوں آج. آپ یقین کیجیے. بالکل, وہ بھی ایسے ہی, اور بائی نیچر وہ بھی ایسے ہی, بہت اچھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت عزت سے نوازا ہے. بالکل, لیکن نیچر وہ اپنے والد کی طرح ڈاؤن ٹو ارتھ اور ہمبل بہت زیادہ. بے شک ایسے ہی, بے شک ایسے. چلیں یہاں پروگرام میں شامل کرتے ہیں جشن آمد رسول. اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ, جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ. اللہ اللہ پڑھو اللہ ہی اللہ, اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ. چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا, چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا, جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا. آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی, حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی. ماں بھی سب سے کہ کہنے لگی کہ دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ, دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ. اور شادیاں خوشی کے بجائے گئے,
याद के नगमे सबको सुनाए गए, हर तरफ शोर सल्ले अला हो गया कि आज पैदा हबीबे खुदा हो गया। फिर तो जिब्रील ने भी ये ऐदा किया कि ये खुदा के हैं रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, ये खुदा के हैं रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। और जिनका साया जमीन पर न पाया गया, जिनका साया जमीन पर आ गया, नूर से नूर देखो जुदा ना हुआ। हमको आबिद नबी पर बड़ा नाज है, क्या भला मेरे आका का अंदाज है कि जिसके रुख पर मली वो शिफा पा गया। आके दे मेरी बोल, अल्लाह ही अल्लाह के दे, अल्लाह ही अल्लाह भी आमिना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत खूबसूरत जनाब, बड़ा मज़ा आया। आप यकीन कीजिए कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मुझे वो वक्त याद आ गया कि जब मैं अलहाज खुर्शीद अहमद से ये सुना करता था और घरों में भी महफ़िल का इनेकाद किया और वो तशरीफ़ लाते थे और ये हम नातिया प्रोग्राम रखते थे अपने घर में। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त, बहुत खूबसूरत। और जनाब फ़ायज़ा कामरान साहिबा का फ्रेम फ्रीज़ हो गया। इनका जनाब कुछ रब्ता हमसे मुनक़ता हो गया है। जैसे ही रब्ता दोबारा बहाल होता है तो हम ज़रूर इनको ज़हमत देंगे। और मीनवाइल कुछ कमेंट ले लेते हैं। सुनील गौर भाई हमारे साथ हैं बम्बई से, बॉलीवुड में फिल्म जर्नलिस्ट भी हैं और ऑथर भी हैं, और कह रहे हैं एजाज भाई सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। और सुनील गौर भाई कह रहे हैं सबको सलाम और रमज़ान मुबारक जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अली अवान भाई कह रहे हैं जी माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया अवान साहब। और हमारी मेहमान से हमारा राब्ता इस वक्त ज़रा मुनक़ता हो गया है, कुछ नेटवर्क का इशू है। तो जैसे ही वो दोबारा तशरीफ़ लाती हैं तो इंशाल्लाह हम प्रोग्राम को वहीं से शुरू करेंगे जहाँ पे रुका था। तो हमारी मेहमान हमारे साथ आ गए हैं जी। जनाब राब्ता हमारा टूट गया था और लेकिन ये अल्लाह ताला का करम हुआ कि वो हमारी नात जो है वो पूरी हो गई थी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तो बहुत सारे लोगों ने तारीफ़ भी की माशाल्लाह। अली अवान भाई ने कहा जी माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा जनाब, एक और प्रोग्राम जो है वो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि उसके चंद अशार अगर आप शामिल करें। कोई नबी नहीं मेरे मुस्तफ़ा के बाद। अच्छा, ये मनक़बत है तो इसके मनक़बत बाद है, फिर अच्छा ठीक है। जी तो ये मनक़बत है और उसके बाद में फिर हज़रत अली की एक मनक़बत और फिर वो दुआए मनक़बत कलाम और अच्छा उसके बाद रैप अप करेंगे इंशाल्लाह।
फिर न होगी करबला के बाद कोई सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई जनाब, और वो ये हुई कि हम जो अपनी फरमाइश है वो तो हम कर ही नहीं पाए। तो अच्छा, तलाल बद्र वाले हैं। हाँ, तलाल बद्र वाले ने, तो उसके बगैर तो प्रोग्राम वो तो अधूरा। आपके पास हाँ, आपके पास पूरी वीडियो मेरी मौजूद है ना, आप रोज सुबह उसको सुनना करें। मैं रोज सुबह, और आप यकीन कीजिए फायजा कि मैं रोज सुनता हूँ उसको, मैं, आप यकीन कीजिए दिन में मैं बल्कि बात उसमें कलाम कई, ऐसे खूबसूरत होते हैं कि वो दिल के बड़े करीब। इसमें कोई शक नहीं, और वो कलाम आपका बहुत मेरे दिल के करीब है, मैं बहुत उसको सुनता हूँ, और अल्लाह ताला मुझे और हिम्मत और इस्तिकामत अता फरमाए कि मैं उसको मुस्तकिल सुनता रहूं। तो उसके बगैर तो प्रोग्राम फिर मजा नहीं आएगा काम। कोई बात नहीं, हम एक शेर इसका भी शामिल कर लेते हैं। अब एक शेर रह गया उसका, बस देखिए आप। है ना, चलिए बिस्मिल्लाह, और उसके बाद दुआ कलाम। आए सरकार मदीना, लाए अनवार मदीना, है कदम बोसे सारत गुलो गुलजार मदीना, है कदम बोसे सारत गुलो गुलजार मदीना। कुंदनी रंग है गहरा, है लिबास आज सुनहरा, चांदनी रात ने पहना, तलाल बदलना, तलाल बदलना, तलाल बदलना, तलाल बदलना। आए सरकार मदीना, लाए अनवार मदीना। लोगों आवाज दो सबको, लो पास दे रब को, रोशनी हिरा की मिल गई पर्दे शब को, रोशनी हारे हिरा की मिल गई पर्दे शब को। बारिश नजमो खबर है, आज से हुक्म सहर है, रात को रात ना कहना, तलाल बदलु बलैना, तलाल बदलु बलैना, तलाल बदलु बलैना, तलाल बदलु बलैना। और मिलने वाली है मुरादें, उनकी राहों को सजा दे, गुल बिछाए हैं सबाने, आओ हम आके बिछा दे, गुल बिछाए हैं सबाने, आओ हम आके बिछा दे। चांद उतरा है ये ताज मिन सनियातिल वदाद, वजब शुक्र बलैना, अल बदलु बलैना, अलल बदलु बलैना, अलल बदलु बलैना, अलल बदलु बलैना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मेरी बात रखी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको जज़ाय खैर दे, बहुत शुक्रिया। और अली अवान भाई ने कहा माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद अजीम हमारे साथ हैं, कह रहे हैं माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। हसन रजा भाई ने कहा मनकबत, जी बिल्कुल मनकबत पेश कर दी, बहुत शुक्रिया। एक शेर में पेश कर देती हूँ और उसके बाद दुआ। जी बिल्कुल बिल्कुल। पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा, पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा, सारे दगा मिलके दगा जरा अलीदा, पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा।
قصیدہ زہرا دا شوہر پیرا دا پیرے زہرا دا شوہر پیرا دا پیرے میں کعبہ کے نامی ہے میں کی دساوا کے نامی ہے تو سرا تو عرش لاتا سارے کا سارا رقبہ علی دا پڑھنا قصیدہ پر کام والے ایک خاص والے جڑا خاص والے زہرا دلالے جڑا خاص والے زہرا دلالے نیزے سے چڑھ کر قرآن سنایا نیزے سے چڑھ کر قرآن سنایا سب نو پڑھایا کلمہ نبی دا نا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ جب کی آواز آ نہیں رہی سب کو آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے میری آواز جب آئے گی جناب جب میں وہ اتنا میں اس کلام میں وہ اتنا ڈوب گیا کہ ان میوٹ کرنا بھول گیا اپنا مائک اور جناب میں کامنٹ بھی پڑھ رہا تھا حسن رضا بھائی کا کہ آپ نے ثنا خوانی کا ادا کر دیا اور یہ منقبت پڑھ کے بہت بہت شکریہ مولا آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آمین جناب آپ کو بھی اللہ تعالیٰ اور ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے بہت بہت شکریہ اور سر وائس نہیں آ رہی جی بالکل وائس آ گئی جناب میں جب انمیوٹ کروں گا جبھی تو وائس آئے گی نا تو میں وہ انوانٹیڈ ساؤنڈ ٹریکس اس میں جو ہے وہ انکلوڈ نہیں کرنا چاہ رہا تھا اس لیے میں نے میوٹ کر دیا اور جی بالکل اب آواز آ رہی ہوگی یقیناً آپ کو اچھا جناب تو میں یہ عرض کر رہا تھا فائزہ کامران صاحبہ کہ ہم وہ نعتیہ کلام انشاءاللہ پروگرام میں شامل کرتے ہیں جس کی فرمائش ہے اور اس کے بعد پھر ایک چھوٹی سی آپ دعا فرما دیجیے گا تو اس کے بعد پروگرام کرتے ہیں انشاءاللہ جزاک اللہ بہت شکریہ عطا مانگتی ہوں کرم مانگتی ہوں عطا مانگتی ہوں الہی میں تجھ سے دعا عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ دلا دے الہی رحیمی کا صدقہ نہ مانگوں گی تجھ سے تو مانگوں گی کس سے تیری ہوں تجھی سے دعا مانگتی ہوں وہی پھر سے دنیا میں سلام دے دے وہی رونق ماہ و ایام دے دے
उमर सा कोई हमको इंसान दे, तेरी रहमतों की घटा मांगती हूँ, करम मांगती हूँ, घटा मांगती हूँ। इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ। और आइए हम सब जितने भी व्यूअर्स हैं, जितने भी लिसनर्स हैं और जो लोग भी इस वक्त के साथ मौजूद हैं, प्लीज सब मिल के दुआ कीजिए, क्योंकि जब हम इज्तिमाई दुआ करते हैं, कहता है कि जहाँ भी 40 बंदे जमा होके मेरे सामने दुआ करते हैं तो उन सब में से एक मेरा कोई ऐसा बंदा होता है जो बहुत मेरा पसंदीदा होता है, बहुत दिल के करीब होता है, तो उसकी अमीन के सबके उसकी दुआओं के सबसे अल्लाह ताला हमारी भी दुआ सुन लेता है, वो देता है। और ये आज हम सब मिलके यहाँ दुआ करते हैं। सबसे पहली दुआ तो यही है कि अल्लाह ताला हमें पूरी दुनिया में एक जो वबा फैली हुई है इससे हमें जल्द अज जल्द निजात दिला दे। बेशक ये हमारे ही गुनाहों का बदला है, अल्लाह ताला का बदले कभी नहीं दिया करता, लेकिन ये हम गुनाहों की सजा है छोटी सी जो अल्लाह ताला ने हमें दिखाई है कि वो भी कर सकता है। एक छोटा सा ना नजर आने वाला वायरस जो हमें नजर भी नहीं आता, उसने हमें एक दूसरे से दूर कर दिया है, हमें एक दूसरे से दूर कर दिया, अपने रिश्तों से अपने प्यारों से दूर कर दिया है, घरों में कैद कर दिया है। और ये तकलीफ बहुत कम है उस तकलीफ के आगे के जो लोग माशी तौर पे आज बहुत मजबूर हैं, बहुत मुश्किल में है। तो हम उन सब के लिए जरूर दुआ करेंगे अल्लाह ताला जल्द से जल्द हमें इस वायरस से, इस तकलीफ से, सूरत हाल से निजात दिला दे, ताकि जिन लोगों के भी कारोबार बंद हैं, जो माशी तौर पर बहुत परेशान हैं, वो दोबारा से अपने कारोबार शुरू कर सकते हैं। अल्लाह ताला सबकी रिज़्क़ रोज़ी में बरकत अता फरमाए, यकीनन फरमाएगा। हमारे काम होना चाहिए क्योंकि रमज़ान का महीना शुरू हो गया है और रहमतों का महीना है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला रहमतों ही के महीने में रहमत नाज़िल ना फरमाए। बस शर्त सिर्फ ये है कि हम नेक नियति से, सच्चे दिल से गुनाहों की, अपने गुनाहों की तौबा कर लें और ऐसे दुआ करें कि अल्लाह ताला हम कभी आइंदा इन गुनाहों की तरफ नहीं जाएंगे जो हम अपनी पिछली जिंदगी में कर चुके हैं, करते रहें। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको रमजान में ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें करने को अता फरमाए, हमारी इबादतों को, हमारे सजदों को, हमारे रोज़ों को बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाए। और एक मरतबा फिर हमें वैसे ही मस्जिदों में जाके तरावी पढ़ने की, इबादतें करने के लिए हमारी राहें खोल दे, हमें तौफीक अता फरमाए कि जल्द अज जल्द हमारी मस्जिदें खुल जाएं, स्पेशली खाने काबा और मदीना मुनव्वरा हमारे लिए उसके दर बंद कर दिए गए हैं। अल्लाह ताला हमें जल्द अज जल्द तौफीक अता फरमाए कि हम इस काबिल हो जाएं कि हम दोबारा तेरे दर पे हाजिरी देने के काबिल हो जाएं, हम दोबारा हमारे लिए वो दर पा कर दी जाए। अल्लाह ताला हम सबको रमज़ान की इन बाबरकत घड़ियों में ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह के करीब होने का, जो कि ये बहुत ही अच्छा मौका है कि हम इस वक्त दुनिया से काफ़ी हद तक दूर हो गए हैं, डिस्टेंस पे हैं अपनी सोशल गैदरिंग से, अपने सारे कामों से, जिसमें हम बहुत सारा वक्त ज़ाया भी कर देते थे कभी-कभी। तो एक बहुत अच्छा मौका है कि हम अल्लाह ताला से करीब हो सकते हैं। अल्लाह ताला हमें इसका मौका दे, हमें ऐसी तौफीक दे कि हम इस पूरे महीने में ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें कर सकते हैं। अल्लाह ताला हमारी इबादतों को अपनी बारगाह में कबूल भी फरमाए। और एक और खास दुआ के लिए भी करेंगे कि मैं कर चुकी हूँ लेकिन दोबारा, क्योंकि मेरे इर्द काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं, क्योंकि पाकिस्तान आपको पता है कि तरक्की पजीर मुल्क है, यहाँ बहुत सारे लोग ऐसे डेली बेसिस पर अपने घर की गाड़ी को चलाते हैं, तो उन लोगों के लिए हम खास दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला उनको जल्द अज जल्द इस मुश्किल वक्त से निकाल दे, उनकी मुश्किल को आसान कर दे और उनका रोजगार जो है वो दोबारा शुरू हो जाए। जी नाजरीन, कुछ राब्ते का प्रॉब्लम है और कुछ राब्ता मुनक़ता हो गया है हमारा, उनसे कोई नेटवर्क का इशू आ गया है दोबारा, लेकिन दुआ तकरीबन इख्तिताम पजीर हो गई थी
اور خصوصی دعا فرما رہی تھیں فائزہ کامران صاحبہ ان لوگوں کے لیے جو کہ ڈیلی ویجز پر کام کرتے ہیں یا دہاڑی پر جو کام کرتے ہیں، جن کی آج کل بالکل دہاڑی بند ہے، روزگار بند ہے، یا جو لوگ ٹھیلے وغیرہ لگاتے تھے یا کچھ اس طرح کے کام کرتے تھے کہ جو روز کما کے لاتے تھے وہ اس سے ان کا چولہا جلتا تھا، جو آج اس وقت وہ اس چیز سے محروم ہے۔ ہماری مہمان آ گئی ہیں جناب۔ جی فائزہ، تو ہم لوگ وہ دعا کر رہے تھے ان لوگوں کے لیے کہ جو ڈیلی بیسس پر کام کرتے تھے، جن کا اس وقت روزگار نہیں ہے، تو ان کے لیے ہم دعا کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بڑا تکلیف دہ وقت ہے یہ ان کے لیے، کیونکہ ایسی بات ہے کہ وہ گھر نہیں باہر نکل سکتے، لیکن جب تک وہ گھر سے باہر نہیں نکلیں گے ان کے گھر کا چولہا نہیں جل سکتا۔ تو ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آس پاس نظر رکھیں، اور بے شک یہاں بہت سارے لوگ ایسے ہیں ہمارے ملک میں الحمدللہ ابھی بھی وہ جذبہ موجود ہے کہ جب بھی کوئی آفت، کوئی بلا، کوئی مصیبت، سیلاب، کوئی اس طرح کا زلزلہ ہے، تو اس طرح کی چیز تو ہم اپنے گھروں سے نکل پڑتے ہیں، تو اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے اس چیز کی کہ ہم اپنے ارد گرد نظر رکھیں، ہم دیکھیں کس کو ہماری ضرورت ہے، تھوڑا کنٹریبیوٹ ہم کر سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ہم بہت بڑے پیمانے پر ہی کریں، لیکن تھوڑا سا سب اپنے حصے کا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں۔ بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ اچھا، کچھ ایسے سفید پوش فیملیز بھی ہوتی ہیں کہ وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے، کسی کے آگے جا کے فریاد نہیں کر سکتے، کسی کو کہہ نہیں سکتے، وہ ان کی عزت نفس کو مجروح کرتی ہے وہ چیز کہ آ کر کے وہ کہیں کہ جی میرے پاس آج کھانے کو نہیں ہے، میرا چولہا نہیں جلا، میرے بچے 3 وقت سے بھوکے ہیں آج۔ تو یہ چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی آسانیاں فرمائے، اور بہت مشکل اللہ تعالیٰ اس کو آسان فرمائے۔ اچھا جناب، کچھ پروگرام میں کامنٹ آ گئے تھے، میں وہ لے لیتا ہوں، اس کے بعد میں ہم پروگرام کو ختم کریں گے انشاءاللہ۔ امینہ اطہر، ڈاکٹر پروفیسر امینہ اطہر ہیں ہمارے ساتھ سوئٹزرلینڈ سے اور جرمنی سے، سوری، کہہ رہی ہیں کہ دل کو سکون مل رہا ہے۔ جناب بہت بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ساتھ منسلک ہیں، بڑا زبردست کام کر رہی ہیں۔ حسن رضا بھائی فرما رہے ہیں ماشاء اللہ روحانیت تھی آج کے شو میں، دل کو سکون ملا۔ اعجاز صاحب خوش رہیں آپ، جناب آپ بھی خوش رہیے، بہت شکریہ، اور ایسے شو کرتے رہیں ماشاءاللہ۔ بہت شکریہ جناب، انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ رمضان میں ہم اسی طرح کے شوز ہم آپ کے لیے لے کر کے آئیں، کیونکہ اس سے نہ صرف یہ ہے کہ ایک روح کو تسکین ملتی ہے، بلکہ ثواب بھی جو ہے وہ ہمیں ملتا ہے، تاکہ آپ لوگوں کو بھی ہم اس میں شامل کرتے ہیں اور ایک اجتماعی پروگرام ہو جاتا ہے۔ چلیں جناب، فائزہ کامران صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ، ڈریمز ٹیلیویژن کی طرف سے، دی اعجاز قریشی شو کی طرف سے، میری طرف سے، وہ تمام ویورز جنہوں نے ہمیں لائیو واچ کیا۔ اس وقت ہم لائیو ہیں فیس بک پر اور یوٹیوب پر، اور اس کے بعد یہ جو شو ہے ٹویٹر پیرسکوپ پر بھی لائیو اویلیبل ہو جائے گا۔ ان تمام کی طرف سے جنہوں نے پروگرام کو واچ کیا، کامنٹ کیے، آپ کو سراہا یا فرمائشیں کی، یا وہ لوگ جو اپنے ٹائم زون کے مطابق اس پروگرام کی ریکارڈنگ واچ کریں گے، ان تمام کی طرف سے آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری دعوت قبول کی، اس پہ لبیک کہا اور ہمارے لیے وقت نکالا۔ بہت شکریہ۔ آپ سب مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، ضرور دعا کیجیے گا۔ جتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے فرمائش کی خاص طور پہ آج کے پروگرام کو ارینج کرنے کے لیے، ان کے لیے تھا، تو آپ سب ہم دونوں کو ہی اور ہم پوری ٹیم کو اپنی دعا میں ضرور شامل رکھیے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔ جی ویورز، یہ تھی فائزہ کامران ہمارے ساتھ آل دا وے فرام کراچی، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ آپ کی پرزور فرمائش پر ہم نے پروگرام دوبارہ رکھا، انشاءاللہ اگلے شو میں پھر کسی اور زبردست مہمان کے ساتھ پھر انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔